أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم हज बैतुल्ला कुर्ब इलाही का अजीम सफर। हज की हकीकत। हज मखसूस दिनों में मक्कतुल मुकर्रमा पहुंचकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बनाई हुई मस्जिद खाने काबा के गिर्द चक्कर लगाने और मक्का के मुख्तलिफ मुकद्दस मकामात में हाजिर होकर कुछ आदाब और आमाल बजा लाने का नाम है। खाने काबा इस दुनिया में अल्लाह की रहमतों और बरकतों का मरकज है। ये वो जगह है जहां से ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा उभरी और पूरी दुनिया में छा गई। यहां से फैलने वाले पैगाम ने जमीन के जर्रे जर्रे को रोशन किया और इंसानियत को हिदायत का रास्ता दिखाया। ये वो मरकज है जिसमें मिल्लत के वो तमाम अफराद जुड़े हुए हैं जो मुख्तलिफ मुल्कों में बसते हैं, मुख्तलिफ जबानें बोलते हैं, मुख्तलिफ लिबास पहनते हैं, मुख्तलिफ रंग और नस्ल से ताल्लुक रखते हैं और मुख्तलिफ तरीकों से जिंदगी बसर करते हैं, मगर वो सब के सब इन तमाम इख्तलाफात के बावजूद एक ही खाने काबा के गिर्द चक्कर लगाते हैं और एक ही किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। और हर साल जिलहज्जा के महीने में हज बैतुल्लाह के लिए दुनिया के कोने कोने से अल्लाह की पुकार पर लब्बैक कहते हुए जमा हो जाते हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। ए अल्लाह मैं हाजिर हूं, मेरे अल्लाह मैं हाजिर हूं, तेरा कोई शरीक नहीं, मैं हाजिर हूं। इसमें कोई शक नहीं कि तमाम तारीफें तेरी ही हैं, नेमतें तेरी ही देन हैं और बादशाही और इख्तदार सिर्फ तेरा ही है और इन सब में तेरा कोई शरीक नहीं। ये सिर्फ हज के दिनों का नहीं बल्कि अल्लाह के बंदों के लिए पूरी जिंदगी का वजीफा है। ये अपने मालिक के हुजूर उसका सच्चा गुलाम बनने का अहद है जिसकी मिसाल और नमूना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत के सामने रखा। हज का असल सबक और पैगाम अपने अल्लाह के सामने यही इताअत है। हज के तरीके पर गौर करने से मालूम होता है कि घर बार और कारोबार को छोड़ने, सफर की मुश्किलें उठाने और अपने रोजमर्रा का लिबास उतार करके एहराम के फकीराना लिबास पहनने से लेकर तवाफ, सई, वकूफ अरफा, मुजदलिफा, मिना का कयाम, कुर्बानी, रमी जमरात और सर के बाल उतारने तक हर चीज से अल्लाह की गुलामी नजर आती है। इनमें से हर अमल की सुन्नत इब्राहिमी के किसी न किसी पहलू से निस्बत है। ईमान, तकवा, इताअत और कुर्बानी के जज्बे का इजहार हर हर अमल में नजर आता है। दरअसल हज की हकीकत अल्लाह के घर में हाजिरी देना है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह की दावत पर लब्बैक कहना और उनकी बेमिसाल कुर्बानी की रूह को जिंदा करना है, यानी अल्लाह ताला के हुक्म के सामने फरमा बरदारी के साथ अपनी गर्दन झुका देना और उसी तरह सारे आकाम को बजा लाना है जिस तरह वो हजारों बरस पहले बजा लाए और अल्लाह की बरकतों और नेमतों से मालामाल हुए। यही हकीकी इस्लाम है और यही वो रूह है जिसको हम उन बुजुर्गों की सुन्नत पर चलकर हज में अपने अमल और कैफियत के जरिए महसूस करते हैं और अल्लाह के सामने आजिज़ी से वही दुआ करते हैं जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की बुनियाद रखते हुए की थी। وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ। ऐ हमारे रब हमें अपनी इबादत के तरीके बता
और हमारी कोताहियों से दरगुजर फरमा, और तू बड़ा माफ करने वाला रहम करने वाला है। हज में तमाम हुज्जाज अल्लाह के हुक्म और अंबिया की सुन्नत के मुताबिक इन दिनों बगैर सिले और सादा कपड़े पहनते हैं। वो इन दिनों ना ही सर के बाल कटवाते हैं, ना नाखून तराशते हैं, ना खुशबू लगाते हैं, ना रंगीन कपड़े पहनते हैं और ना ही सर छुपाते हैं, और दुनिया के आराम और आसाइश से परहेज करते हैं। हज के लिए जरूरी है कि एहराम बांधने से लेकर हज की तकमील तक हर हाजी नेकी और सलामती की तस्वीर हो। वो लड़ाई झगड़ा और दंगा फसाद न करे, किसी को तकलीफ न दे और शिकार भी न करे, यहां तक कि चींटी को भी ना मारे, क्योंकि वो इस वक्त हालत अमन में होता है। अल्लाह ताला का इरशाद है, फला रफथ वला फुसूक वला जिदाल फिल हज। हज के दिनों में ना औरतों से इख्तलात करे और ना कोई गुनाह और ना ही किसी से झगड़ा करे। हज नेकी खैर और एक अजीम इबादत का सफर है। जिस तरह हम दुनिया के सफर की जरूरियात के लिहाज से मुनासिब सामान लेकर चलते हैं, इसी तरह इस सफर के लिए भी मुनासिब सामान की जरूरत है, और एक मोमिन के लिए इसका इंतखाब खुद कुरान करीम ने किया है। وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ। और सबसे बेहतर ज़ादे राह तक्वा है, बस ऐ होशमंदो मेरी नाफरमानी से परहेज करो। तकवा के मानी ये हैं कि दिल में अल्लाह की नाराजगी का खौफ हो और जिस काम को अल्लाह ने करने का हुक्म दिया है वो किया जाए और जिससे मना किया हो उससे रुक जाया जाए। ये खौफ ही इंसान को खुले और छुपे गुनाहों से महफूज रखता है, और हज के सफर में इसी एहसास की जरूरत है। घर से बाहर कदम रखने से लेकर वापस आने तक हाजी के हर अमल में तकवे की ये कैफियत बरकरार रहनी चाहिए। इस सफर में हुज्जाज को जो तकलीफें उठानी पड़ती हैं, यानी मक्का से मीना जाना, वहां से अराफात, मीना वापसी पर मुजदलिफा में रात गुजारना और फिर मीना पहुंचकर जमरात के मकाम पर कंकरियां मारना, कुर्बानी और तवाफ ज्यारा करना, इन सब में जिस मुशक्कत और बेआरामी से इनका वास्ता पड़ता है, अल्लाह की राह में यही सब कुछ बर्दाश्त करना ही असल इबादत है। इसका मकसद हर बंदे मोमिन में ये कैफियत पैदा करना है कि वो अल्लाह की खुशी के लिए हर आराम को छोड़कर उसकी राह में हर मुश्किल बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो जाए। यही अल्लाह पर ईमान लाने का तकाजा है। अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। इस इबादत के दौरान जो शख्स इन सारी तकलीफों को पूरे इत्मीनान और दिल की मुकम्मल खुशी के साथ कबूल कर लेता है और अपने साथ के हाजियों के साथ झगड़ा नहीं करता, बल्कि सख्त मुश्किल में भी सब्र से काम लेता है और खुद तकलीफ उठाकर दूसरों को आराम पहुंचाता है, वो हज का सवाब हासिल कर लेता है। और इन्हीं लोगों के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी सुनाई है, जिसने अल्लाह के लिए हज किया और उसने ना फहाश बात की और ना गुनाह का मुर्तकिब हुआ, तो वो उस दिन की तरह होगा गुनाहों से पाक साफ, जिस दिन उसकी मां ने उसे जना था। एक और हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज मबरूर का बदला जन्नत के सिवा कुछ नहीं। हज की अकसाम। हज की तीन अकसाम हैं, यानी अपने हालात के बिना पर हज तीन में से किसी एक तरीके पर किया जा सकता है। नंबर एक, हज अफराद। नंबर दो, हज किरान। नंबर तीन, हज तमत्तो। हज अफराद। हज अफराद ये है कि एहराम बांधकर सिर्फ हज किया जाए और उम्रा ना किया जाए। अमूमन यह हज मीकात के अंदर रहने वालों के लिए है, क्योंकि मीकात के अंदर रहने वाले सारा साल उम्रा करते रहते हैं, लिहाजा उनके लिए हज अफराद काफी है।
اس حاجی کو مفرد کہتے ہیں، اس میں قربانی واجب نہیں۔ حج قران، حج قران کرنے والے پر قربانی واجب ہوتی ہے، اس حاجی کو قارن کہتے ہیں۔ حج قران یہ ہے کہ عمرہ اور حج کی اکٹھی نیت کر کے احرام باندھا جائے، اور عمرہ یعنی طواف و سعی سے فارغ ہو کر احرام ختم نہ کیا جائے، یعنی حلق یا تقصیر نہ کرائی جائے، بلکہ اسی احرام سے حج کرے۔ حجۃ الوداع میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج قران ہی کیا تھا۔ حج تمتو، تمتو کے لغوی معنی ہے کچھ وقت تک فائدہ اٹھانا۔ ایک ہی سفر میں پہلے عمرے کا احرام باندھا جاتا ہے اور طواف و سعی کے بعد حلق یعنی سر کے بال اتار کر کے اس احرام سے فارغ ہو جاتے ہیں، پھر حج کا وقت آیا تو حج کا احرام باندھا جاتا ہے۔ چونکہ ایک ہی سفر میں دو عبادتیں جمع کرنے کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے، اسی لیے اسے حج تمتو کہتے ہیں، اور حج تمتو کرنے والے کو متمتع کہتے ہیں، اور اس پر شکرانی کی قربانی واجب ہوتی ہے۔ حج کے مقامات پیغمبرانہ شان اور ربانی نشان کے جلوہ گاہ ہیں، جہاں پہنچ کر اور جن کو دیکھ کر رحمت و برکت کے واقعات یاد آتے ہیں، اور اسی لیے قرآن پاک کی اصطلاح میں ان کا نام شاعر اللہ اور حرمات اللہ ہے، یعنی اللہ کے نشانات اور اللہ کی محترم باتیں، اور انہی شاعر اللہ اور حرمات اللہ کی زیارت کا نام ارکان حج ہے۔ حج کے ارکان، حج کے تین ارکان ہیں جو 8 ذی الحجہ سے 12 ذی الحجہ کے درمیان ادا کیے جاتے ہیں۔ نمبر 1 احرام باندھنا اور نیت کرنا، نمبر 2 وقوف عرفہ، نمبر 3 طواف زیارہ۔ رکن کی تعریف یہ ہے کہ حاجی کے ذمے اس کا پورا کرنا ضروری ہے، اگر کوئی رکن چھوٹ جائے تو اس کا حج ادا نہیں ہوگا اور اسے دوبارہ حج کرنا ہوگا۔ حج کے واجبات، واجب یہ ہے کہ اسے ادا کرنے کی پوری کوشش کی جائے، لیکن اگر کسی مجبوری سے چھوٹ جائے تو اس پر ایک دم لازم ہے۔ اگر کوئی شخص واجب کو جان بوجھ کر بغیر کسی شرعی عذر کے چھوڑ دیتا ہے تو وہ سخت گناہگار ہے، جسے اپنے گناہ سے توبہ، آئندہ ایسا نہ کرنے کا عہد اور بطور جرمانہ حدود حرم میں ایک دم دینا چاہیے، یعنی مکہ مکرمہ میں جانور ذبح کرے اور اس کا گوشت وہاں کے فقراء و مساکین میں تقسیم کرے اور خود نہ کھائے۔ حج کے 6 واجبات ہیں۔ نمبر 1 مزدلفہ میں قیام، نمبر 2 رمی یعنی کنکری مارنا، نمبر 3 قربانی، نمبر 4 حجامت، نمبر 5 سعی، نمبر 6 طواف وداع۔ احرام، حج کے ارکان میں سب سے پہلا رکن احرام باندھنا ہے۔ احرام پوری امت کے لیے مساوات کا اعلیٰ ترین نمونہ پیش کرتا ہے، اور امیر غریب، بادشاہ فقیر، سب ایک ہی لباس میں آ جاتے ہیں۔ حج کا ایک اور منفرد پہلو امت کی وحدت اور انسانیت کے ایک خاندان اور برادری ہونے کو نمایاں کرنا ہے۔ ایک اللہ کے ماننے والے بیت اللہ کی زیارت اور طواف کے لیے دنیا کے گوشے گوشے سے ایک مرکز پر جمع ہوتے ہیں، اور ایک خاندان کی طرح ایک امام کی قیادت میں ایک ہی تلبیہ کا ورد کرتے ہوئے دن رات ساتھ گزارتے ہیں۔ احرام کے لغوی معنی حرام کرنا ہے، کیونکہ احرام کی حالت میں بعض حلال کام بھی حرام ہو جاتے ہیں۔ مقامی میقات پر یا اس سے پہلے حج یا عمرہ کی نیت کر کے صرف 2 چادروں سے جسم کو ڈھانپ لینے کو احرام کہتے ہیں۔ خواتین بطور احرام کوئی بھی لباس جو اسلامی شریعت کے مطابق ہو استعمال کر سکتی ہیں۔ مردوں کے لیے احرام میں 2 سفید چادریں شامل ہیں، جن کو مخصوص انداز میں دوران حج یا عمرہ بطور لباس استعمال کرتے ہیں۔ ایک چادر بطور تہبند اور دوسری کو کندھے پر اوڑھ لیا جاتا ہے، اور ایسی چپلیں جس میں پاؤں کے اوپر کی ہڈی نمایاں ہو استعمال کی جاتی ہے۔ احرام پہننے سے پہلے
ناخن تراش لیے جائیں اور غیر ضروری بال صاف کرنے کے بعد غسل یا صرف وضو کر کے احرام پہن لیا جائے۔ فرض نماز کے بعد احرام پہننا مسنون ہے، لیکن اگر فرض نماز کا وقت نہ ہو تو دو رکعت نفل پڑھ لیے جائیں اور احرام کی نیت کر لی جائے۔ اے اللہ، میں نے آپ کی رضا کے لیے حج کی نیت کی، آپ اسے میرے لیے آسان فرما دیجئے، میری طرف سے قبول اور منظور کر لیجئے۔ اس کے بعد تین بار تلبیہ پکاریں، مرد قدرے بلند آواز میں اور خواتین آہستہ آواز میں کہیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ تلبیہ کے بعد دعا مانگنا مسنون ہے، اب احرام کی تمام پابندیاں لاگو ہو جائیں گی۔ احرام کی حالت میں جائز اعمال، حالت احرام میں یہ تمام امور انجام دیے جا سکتے ہیں اور ان سے احرام کی حالت میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ضرورت پڑنے پر احرام کی چادریں یا لباس دھونا، بدلنا، ضرورت کے موقع پر غسل کرنا، ٹیشو پیپر یا کپڑے سے پسینہ صاف کرنا، ناک، منہ اور دانتوں کی صفائی کرنا، انگوٹھی، نگ، گھڑی یا ہیڈ فون پہننا، سر یا جسم کے کسی حصے کو کھجانا، پھل کھانا چاہے خوشبودار ہو، دھوپ سے بچنے کے لیے چھتری کا استعمال کرنا، گاڑی کی چھت کا سایہ لینا، کندھے یا گلے میں بیگ لٹکانا، بغیر خوشبو کے صابن سے سر بدن دھونا، مسواک کرنا، موزی جانور کو مار دینا، زخم پر پٹی باندھنا، ٹیکہ لگوانا، باتھ روم جانا۔ احرام کی پابندیاں، احرام کے پہننے اور تلبیہ پڑھنے کے بعد کچھ پابندیاں لگ جاتی ہیں جو اس کے اتارنے تک قائم رہتی ہیں۔ حرم کی حدود میں گھاس، ہرے بھرے پودے اور درخت کی شاخ بھی نہیں توڑ سکتے، خشکی کے کسی بھی جانور کا شکار نہیں کر سکتے اور نہ ہی اس میں مدد کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی گری ہوئی چیز حرم کی حدود میں اٹھانا منع ہے۔ حالت احرام میں خوشبو نہیں لگا سکتے، نہ سونگ سکتے ہیں۔ اگر بغیر ارادے کے سونگ لی تو کوئی حرج نہیں۔ خوشبودار صابن یا ٹوتھ پیسٹ استعمال نہیں کیا جا سکتا، اگر خوشبو کے بغیر ہوں تو استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ سب سے بہتر یہی ہے کہ دانتوں کی صفائی کے لیے مسواک استعمال کریں۔ سر یا بدن کے کسی حصے سے بال توڑنا یا اکھیڑنا منع ہے، اور اسی طرح ناخن بھی نہیں کاٹ سکتے۔ حالت احرام میں لڑائی جھگڑا کرنا منع ہے۔ میاں بیوی کا ازدواجی تعلقات کی نسبت سے کوئی بات کرنا منع ہے۔ رشتہ کرنے کے لیے کسی قسم کا اشارہ، منگنی یا نکاح نہیں کیا جا سکتا ہے۔ مردوں کے لیے سلا ہوا کپڑا پہننا یا ایسی چپل پہننا جس سے پاؤں کی ابری ہوئی ہڈی چھپ جائے منع ہے۔ اسی طرح سر پر ٹوپی پہننا یا کپڑے سے سر یا چہرہ ڈھانپنا یا وگ وغیرہ پہننے کی ممانعت ہے۔ عورتوں کے لیے سر چھپانا ضروری ہے، صرف چہرہ نہ ڈھانکیں، یعنی اس پر کپڑا نہ لگائیں۔ حج تمتو کا مسنون طریقہ، حج تمتو کرنے والا میقات یا اس سے پہلے عمرے کی نیت سے احرام باندھ کر حج کے مہینوں یعنی شوال، ذیقعدہ اور ذیلحجہ کے شروع میں عمرہ کرے گا اور احرام کھول دے گا، پھر 8 ذیلحجہ کو حج کا احرام باندھے گا اور 10 ذیلحجہ کو رمی، قربانی اور حلق یا قصر کروا کر احرام کی پابندیاں ختم ہو جائیں گی۔ 10 سے 12 ذیلحجہ کے درمیان ایک مرتبہ طواف زیارہ اور 3 دن یعنی 10، 11 اور 12 ذیلحجہ کی رمی کرنے سے حج تمتو مکمل ہو جائے گا۔ مکہ مکرمہ سے وطن واپسی کے وقت طواف ودا کرنا ہوگا۔ اب ہم آپ کے سامنے حج تمتو ادا کرنے کا مسنون طریقہ تفصیل سے بیان کریں گے۔ عمرہ کرنے کا مسنون طریقہ، عمرے کا طریقہ یہ ہے کہ میقات یا اس سے پہلے احرام باندھ کر عمرے کی نیت کر لی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی احرام کی تمام پابندیاں حاجی پر لاگو ہو جائیں گی۔ مکہ مکرمہ آ کر بیت اللہ کا طواف کیا جاتا ہے، یعنی کعبہ کے گرد
7 चक्कर लगाए जाते हैं। बैतुल्ला अल्लाह ताला की इबादत के लिए रूए जमीन पर पहला घर है। इसके गिर्द चक्कर लगाना और तवाफ करना इस बात की याद दहानी है कि हमारी जिंदगी का महवर सिर्फ अल्लाह की जात होनी चाहिए। तवाफ काबा के लिए हजरे अस्वद के दाईं जानिब दीवार पर सब्ज रंग की लाइट तवाफ के आगाज और एक चक्कर के मुकम्मल होने के निशान के तौर पर लगी हुई है। हर चक्कर हजरे अस्वद से शुरू किया जाता है और इसी पर खत्म किया जाता है। हर चक्कर के शुरू में हजरे अस्वद का इस्तलाम किया जाता है और 7वें चक्कर से फारिग होकर 8वीं मर्तबा हजरे अस्वद का इस्तलाम किया जाता है। इस्तलाम का मतलब यह है कि अगर मुमकिन हो तो हजरे अस्वद को बोसा दिया जाए और अगर बराए रास्त बोसा देना मुमकिन न हो तो दूर से हजरे अस्वद की तरफ हाथों से इशारा कर दिया जाए। हजरे अस्वद को बोसा देने के लिए किसी भी हाजी को तकलीफ देना गुनाह का काम है। तवाफ के पहले 3 चक्रों में अकड़कर कंधे हिलाते हुए पहलवानों की तरह कदरे तेजी से चलना सुन्नत है। ये अमल रमल कहलाता है, जबकि तवाफ के आखिरी 4 चक्कर में रमल न करना सुन्नत है। तवाफ के बाद 2 रकत नमाज पढ़ना वाजिब है। ये 2 रकत नमाज काबे की तरफ मुंह करके मकाम इब्राहिम के पीछे या मस्जिद हराम में किसी भी जगह अदा की जा सकती है। इसके बाद सही की जाती है। सफा और मरवा के दरमियान 7 चक्कर लगाने को सही कहा जाता है। إِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ فَمَنْ حَجَّ الْبَيْتَ أَوِ اعْتَمَرَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ أَنْ يَطَّوَّفَ بِهِمَا وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، پس جو کعبے کا حج یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں کہ ان کے درمیان طواف کرے، اور جو کوئی اپنی خوشی سے نیکی کرے तो बेशक अल्लाह कदरदान जानने वाला है। तवाफ से फारिग होकर अगर सही करने में ताखीर हो जाए तो कोई हर्ज नहीं है। सही के दौरान नमाज शुरू होने लगे या थकान महसूस हो तो सही रोकी जा सकती है। फिर जहां से सही रोकी थी उसी जगह से दोबारा शुरू की जाए। ये सही का वो हिस्सा है जहां सब्ज ट्यूबलाइटें लगी हुई हैं। इस जगह से मर्द हजरात के लिए दौड़कर गुजरने का हुक्म है, जबकि ख्वातीन को आम अंदाज में चलना चाहिए। सई की इब्तिदा सफा से और इसका इख्तिताम मरवा पर होता है। सई 5 मंजिलों में से किसी से भी की जा सकती है। ये सफा की पहाड़ी है और यहीं से सई शुरू की जाती है। सफा से मरवा तक 1 चक्कर, फिर मरवा से सफा तक 2 चक्कर, इसी तरह 7 चक्कर लगाए जाते हैं, जिनकी मुसाफत तकरीबन 3.5 किलोमीटर बनती है। सफा और मरवा काबे के करीब 2 पहाड़ियां थीं, जिनके कुछ निशानात बाकी हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और बीबी हाजरा को यहां छोड़ गए थे। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जब प्यास से बेताब हुए तो बीबी हाजरा पानी की तलाश में सफा और मरवा के दरमियान दौड़ी थीं, यहां तक कि जमजम का चश्मा अल्लाह के हुक्म से जारी हो गया। सफा और मरवा की सई इसी बेकरारी की दौड़ की यादगार है। अल्लाह ताला को ये अदा इस कदर पसंद आई कि कयामत तक के लिए तमाम मुसलमानों पर वाजिब कर दिया गया कि जब वो उमरा और हज करने यहां आए तो उन पर सफा और मरवा की सई लाजिम है। मीना का कयाम। हज का तरीक़े कार। हज का सबसे पहला काम यह है कि हज की नियत से एहराम बांधा जाता है। मीकात के बाहर से आने वाले हुज्जाज एहराम अपने मीकात के मकाम से बांधते हैं, मुकीम खा व मक्की हों या आर्जी तौर पर मक्का में ठहरे हुए हों या हुदूद हरम से बाहर
लेकिन मीकात के अंदर रहते हों तो वो अपनी कयामगाह से ही एहराम बांधते हैं और तलबिया पढ़ना शुरू कर देते हैं। 8 जिलहज्जा को हुज्जाज मिना के लिए रवाना हो जाते हैं और वहां कयाम करते हैं। मिना में चंद दिनों का कयाम, दरअसल इस दुनिया में हमारे आर्जी और मुख्तसर कयाम की तरफ एक इशारा है। कुरान मजीद में सूरह बकरा में मिना का हवाला दिया गया है। وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ اور ان مخصوص گنے دنوں میں اللہ کو یاد کرو، پھر جو شخص دو دن میں جلدی کرے گا یعنی 12 ذوالحجہ تک اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، اور جو شخص تیسرے دن تک یعنی 13 ذوالحجہ تک مؤخر کرے گا उस पर कोई गुनाह नहीं है जो उससे डरता है। और अल्लाह ही से डरो और जान लो कि तुम उसी के पास जमा किए जाओगे। वादी मीना जहां हुज्जाज कराम मनासिक हज की अदायगी के लिए कयाम करते हैं, तमाम तर सरगर्मियों का मरकज होती है, इसलिए मीना के रास्तों को समझना जरूरी है। अब आपको मीना के जोन्स, मीना की अहम तरीन सड़कों, अस्पतालों, पुलों, ट्रेन स्टेशंस और मसाजिद के बारे में मालूमात से आगाह किया जाएगा। इससे आपको मीना के बारे में बहुत कुछ जानने का मौका मिलेगा। आपके सामने मीना का एक फजाई मंजर पेश किया जा रहा है। मीना में 3 अहम पुल हैं। पुल को अरबी में कुबरी कहते हैं। ये पुल शुमालन जुनूबन मीना के एक सिरे को दूसरे से मिलाते हैं। इसके अलावा शरकन गरबन 7 बड़ी सड़कें हैं जो पूरे मीना को मुजदलिफा और अरफात से मिलाती हैं। हज के 5 दिनों में अक्सर हुज्जाज कराम इन्हीं बड़ी सड़कों पर पैदल या बसों के जरिए सफर करते हैं। अगर हम जमरात कॉम्प्लेक्स की जानिब से मीना में दाखिल हों तो पहला पुल मलिक खालिद पुल है जिसका नंबर 15 है। दूसरा पुल मलिक अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज है जिसका नंबर 25 है। इसे अमूमन कुबरी मलिक अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज भी कहा जाता है। तीसरा पुल मलिक फैसल है जिसका नंबर 35 है। इन तीनों पुलों को आप यहां वाजे तौर पर देख सकते हैं। इन पुलों के नीचे से 7 बड़ी सड़कें गुजरती हैं। ये 7 सड़कें पूरे मीना को मुजदलिफा और अरफात से मिलाती हैं। अगर आप मीना में इस तरह से खड़े हों कि जमरात आपके सामने और मुजदलिफा आपकी पुश्त पर हो तो मीना के इंतहाई बाईं जानिब सड़क नंबर 38 है जिसे तरीक मलिक अब्दुल अजीज कहा जाता है। इससे दाईं जानिब तरीक कसर अल मलकी है जिसका नंबर 44 है। मलिक फैसल रोड का नंबर 50 है जबकि 56 नंबर सड़क जोहरा कहलाती है और सड़क नंबर 62 को सोकुल अरब कहा जाता है। और मीना की इंतहाई दाईं जानिब सड़क नंबर 68 तरीक मलिक फहद है। सड़क नंबर 38 और 68 हरम से शुरू होकर मैदान अरफात तक जाती हैं। मीना में पैदल चलने वालों की सहूलत के लिए तरीक मिशा नंबर 1 है। यह रास्ता जमरात से शुरू होकर मैदान अरफात तक जाता है। वादी मीना को मुख्तलिफ जोन्स में तकसीम किया गया है। ये जोन नंबर का अलामती बोर्ड है जो मीना में जगह जगह नस्ब है। जमरात और मलिक खालिद कुबरी का दरमियानी इलाका जोन नंबर 1 कहलाता है जबकि कुबरी खालिद और कुबरी अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज का दरमियानी इलाका जोन नंबर 2 कहलाता है। जोन नंबर 2 के बाई जानिब जोन नंबर 3 है। कुबरी मलिक अब्दुल अजीज और कुबरी फैसल के दरमियान पहले जोन नंबर 4 और फिर जोन नंबर 5 है। जोन नंबर 2
اور زون نمبر 4 کے دائیں جانب زون نمبر 6 واقع ہے. زون نمبر 7 زون نمبر 5 کے بائیں جانب ہے اور اس سے بالکل متصل کبری ملک فیصل کے بعد زون نمبر 8 اور زون نمبر 9 ہے، جبکہ قربان گاہ زون نمبر 10 میں موجود ہے. منا کے بائیں جانب سڑک نمبر 38 ملک عبدالعزیز اور سڑک نمبر 50 ملک فیصل روڈ کے درمیان جمرات کے بالکل قریب مسجد خیف ہے، جبکہ مسجد کویتی جسے مسجد بر بھی کہا جاتا ہے کبری ملک عبداللہ بن عبدالعزیز اور ملک فہد روڈ نمبر 68 کے دائیں جانب زون 6 میں واقع ہے. منا میں یہی دو اہم مساجد ہیں. منا میں 5 بڑے ہسپتال اور درجنوں چھوٹے طبی مراکز بھی اللہ کے مہمانوں کی طبی ضروریات کا خیال رکھنے کے لیے قائم ہیں. منا میں 3 ٹرین اسٹیشنز موجود ہیں. ان ٹرینز کے ذریعے حجاج منا سے عرفات اور عرفات سے مزدلفہ اور پھر مزدلفہ سے منا واپس جاتے ہیں. جن حجاج کے پاس ٹرین میں سفر کے لیے کلائی بینڈز ہوتے ہیں وہی ٹرین کی سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. منا کی طرح مزدلفہ میں 3 اور عرفات میں بھی 3 ریلوے اسٹیشنز بنائے گئے ہیں. سعودی حکومت نے حجاج کرام کی سہولت کے لیے مشاعر مقدسہ یعنی منا، عرفات، مزدلفہ میں اور جگہ جگہ راستوں میں ٹھنڈے پانی کے کولرز اور آرام کے لیے بینچ نصب کیے ہوئے ہیں. اسی طرح ان تمام مقامات پر پبلک باتھ روم کا انتظام بھی موجود ہے. حجاج کرام جب حج کی ادائیگی کے پہلے مرحلے میں منا میں اپنے خیموں میں پہنچتے ہیں تو خیموں کی یکسانیت اور منا کے نقشے سے ناواقفیت کی وجہ سے اکثر حجاج اپنے خیموں کا راستہ بھول جاتے ہیں. اگر حجاج کرام پیش کردہ ہدایات پر عمل کریں تو گمشدگی کا خطرہ بہت حد تک کم ہو سکتا ہے. آج کل تقریباً ہر حاجی کے پاس کیمرے والا موبائل فون ہوتا ہے. براہ کرم آپ اپنے خیمے میں پہنچنے کے بعد اپنا سامان رکھ کر اپنے کیمپ کے مین گیٹ اور کیمپ کے اندر موجود پول کی تصاویر اپنے موبائل میں یا لکھ کر اپنے حاجی کارڈ کے ساتھ محفوظ کر لیں. منا میں نمازیں. حجاج کرام منا میں 8 ذی الحجہ کی ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور 9 ذی الحج کی فجر، یہ 5 نمازیں ادا کرتے ہیں اور پھر 9 ذی الحجہ کو وقوف عرفہ کے لیے بذریعہ بس، گاڑی، ٹرین یا پیدل روانہ ہو جاتے ہیں. وقوف عرفہ حج کے ارکان میں دوسرا رکن جسے رکن اعظم بھی کہتے ہیں وہ وقوف عرفہ ہے. وقوف عرفہ سے مراد یہ ہے کہ حاجی عرفات کے میدان میں 9 ذی الحجہ کے دن موجود ہوں. ہر سال عازمین حج 9 ذی الحجہ کو یہاں آ کر وقوف کرتے ہیں اور جو اس تاریخ کو میدان عرفہ نہیں پہنچ پاتا اس کا حج نہیں ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، وقوف عرفہ ہی حج ہے. عرفات میں اجتماع قیامت کے دن بنی نوع انسان کے آخری اجتماع کی علامت ہے اور جس کسی نے اللہ سبحانہ وتعالی کے احکامات پر عمل کیا ہو تو اسے اللہ رب العزت سے اس کی رحمت کی توقع رکھنی چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے بندوں کو خوشخبری سنائی اور ارشاد فرمایا، فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. میرے بندوں کو بشارت دیجئے جو بات کو سنتے ہیں اور اس کی بہترین پیروی کرتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے اور یہی لوگ عقل مند ہیں. یہ میدان عرفات ہے جو منا سے تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، جبکہ مزدلفہ سے اس کا فاصلہ 6 کلومیٹر ہے. میدان عرفات حرم مکی سے باہر واقع ہے. یہ حج کے مقامات میں واحد جگہ ہے جو حدود حرم سے باہر ہے. یہ سال کے 354 دن غیر آباد رہتا ہے اور 9 ذی الحجہ کو
सिर्फ एक दिन के लिए एक अजीम शान शहर बनता है। अरफात में यह मस्जिद नमीरा है जहां से हज का खुतबा दिया जाता है, और इसके बाद जोहर और असर की नमाजें जमा और कसर करके पढ़ी जाती हैं। इस मस्जिद में 3 लाख नमाजी बैक वक्त नमाज अदा कर सकते हैं। मस्जिद नमीरा की मगरबी सम्त मैदान अरफात की हदूद से बाहर है और यहां इसकी अलामतें भी बनी हुई हैं। आगही के लिए तख्तियों पर तहरीर कर दिया गया है कि यह हिस्सा मैदान अरफात से बाहर है। अरफात के मैदान में यह मशहूर पहाड़ी जबले रहमत है। जबले रहमत मैदान अरफात के शुमाल मशरिक में एक मखरूती पहाड़ी है जिसके करीब पैगंबर आजम और आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वकूफ फरमाया था। अरफात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज दिया जो खुतबा हज्जतुल विदा के नाम से मशहूर है। यह खुतबा एक अजीमुशान मंशूर है जो रहती दुनिया तक इंसानियत की कामयाबी की जमानत है। इसके चंद बुनियादी निकात यहां पेश किए जा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी बातों को पूरी तवज्जो से सुनो, समझो, याद करो, याद रखो कि मैं तुम्हें वसीयतें और नसीहतें कर रहा हूं। सुनो, शायद अगले साल मुझे और तुम्हें ऐसी महफिल में इकट्ठे होने का मौका न मिले। मैं आज के दिन मुसलमानों की जानो माल और इज्जत और आबरू को कयामत तक एक दूसरे पर हराम करता हूं, जैसे कि ये हज का दिन, हज का महीना और ये शहर मक्का मुकर्रमा मुकद्दस व मोहतरम है। जिस तरह तुम्हें इस दिन, इस महीने और इस शहर का एहतराम है, इसी तरह तुम्हें एक दूसरे के माल, आबरू और खून का एहतराम करना चाहिए। कोई चीज जो एक भाई की जायज मिल्कियत में है दूसरे पर हलाल नहीं जब तक कि वो खुद अपनी खुशी से उसे न दे। याद रखो, एक दिन हम सबको मरकर अल्लाह ताला के हुजूर में हाजिर होना है जहां हर एक से उसके आमाल के बारे में पूछा जाएगा। लोगों, याद रखो, जमाने जाहिलियत की हर रस्म मेरे कदमों के नीचे है, मैं इसे खत्म करता हूं। जमाने जाहिलियत के कत्ल खून के झगड़े आज खत्म हुए, सब मुसलमान भाई भाई हैं, गोरे को काले पर, काले को गोरे पर, अरबी को अजमी पर और अजमी को अरबी पर कोई फजीलत हासिल नहीं। हां, सिर्फ परहेजगारी अल्लाह के नजदीक अफजल है। गुलामों और औरतों के तुम पर हुकूक हैं, इन हुकूक का खास ख्याल रखो। औरतों के साथ नरमी इख्तियार करो और मेहरबानी से पेश आओ। औरतों से मुताल्लिक अल्लाह से डरो क्योंकि तुमने इन्हें अल्लाह ताला की अमानत के साथ हासिल किया है और तुमने इन्हें अल्लाह ताला के हुक्म के साथ हलाल किया है। गुलामों को वही खिलाओ जो खुद खाते हो और उन्हें वही लिबास पहनाओ जो खुद पहनते हो। हर शख्स अपने किए का खुद जिम्मेदार है। बेटा बाप का और बाप बेटे के जुर्म का हरगिज जिम्मेदार नहीं। ऐ लोगो, अल्लाह ताला ने विरासत में से हर वारिस के लिए हिस्सा मुकर्रर किया है और एक तिहाई माल से ज्यादा वसीयत करना जायज नहीं है। बच्चा उसका है जिसके बिस्तर पर निकाह में पैदा हुआ और बदकार के लिए पत्थर। जिसने अपने बाप के बजाय किसी दूसरे को बाप करार दिया तो ऐसे शख्स पर अल्लाह और फरिश्तों और तमाम इंसानों की तरफ से लानत है। उसके लिए कयामत के दिन कोई बदला न रखा जाएगा। जिसके कब्जे में कोई अमानत है तो उसे उसके मालिक को अदा कर दे। दौरे जाहिलियत का सूद मुकम्मल खत्म कर दिया गया है। अलबत्ता तुम्हारे लिए असल पर हक होगा, न तुम किसी पर जुल्म करो न तुम पर जुल्म किया जाएगा। लोगों, ना मेरे बाद कोई नबी आएगा ना नई उम्मत पैदा होगी। खूब सुन लो, अपने रब की इबादत करो, 5 वक्त नमाज पढ़ो, रमजान के रोजे रखो, माल की जकात खुशी खुशी अदा करो, खाने काबा का हज करो और अपने हाकिमों के फरमा बरदार रहो। इसकी जजा यह है कि अपने परवरदिगार की जन्नत में दाखिल हो जाओगे। मैं तुम में 2 चीजें छोड़े जा रहा हूं,
कि अगर तुम इन्हें मजबूती से पकड़ लोगे तो कभी गुमराह न होगे, और वो हैं किताबुल्लाह और इसके नबी की सुन्नत। जो लोग यहाँ मौजूद हैं वो ये बातें गैर हाजिर लोगों तक पहुँचा दें। मुमकिन है बाज़ सामईन के मुकाबले में बाज़ गैर हाजिर लोग इन बातों को ज्यादा अच्छी तरह याद रखें और इनकी हिफाजत करें। अरफा का दिन और अरफात का मैदान वो बाबरकत दिन और मकाम है जहां अल्लाह ताला की जानिब से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खुतबा हज के फौरन बाद वही का नुजूल हुआ। اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا। आज मैंने आपके लिए आपके दीन को मुकम्मल कर दिया है और आप पर अपनी नियमत को तमाम कर दिया और मैंने इस्लाम को आपके लिए बतौर दीन चुन लिया है। यहाँ मुसलमानों को तीन खुशखबरियाँ सुनाई गईं, तकमील दीन, तकमील कुरान और अल्लाह ताला का दीन इस्लाम को पसंद करना। हुज्जाज को चाहिए कि वो अरफात में अपने खैमों के अंदर ही रहें। बाज़ हुज्जाज कराम ये गुमान करते हैं कि जबल रहमत के करीब जाना और मस्जिद नमीरा में नमाज अदा करना जरूरी है। वो वहां तक पहुंचने के लिए बहुत मुशक्कत और सऊबतें बर्दाश्त करते हैं। इसी में बहुत से हुज्जाज रास्ता भूल जाते हैं जिससे उन्हें तकलीफ पहुंचने का भी खदशा होता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सारा मैदान अरफात ही वकूफ की जगह है। सऊदी हुकूमत ने मैदान अरफात में 4 बड़े अस्पताल कायम किए हैं और दर्जनों छोटे तिब्बी मराकज भी अल्लाह के मेहमानों की तिब्बी जरूरियात का ख्याल रखने के लिए कायम है। नमाज से फारिग होकर गुरूब आफ्ताब तक अल्लाह ताला के हुजूर में तस्बीह और तहमीद, तकबीर और तहलील और दुआ और मनाजात की जाती हैं और गुरूब आफ्ताब के साथ ही मगरिब अदा किए बगैर अरफात की तमाम आबादी रुखसत हो जाती है। मुज़दलिफा 10 ज़िलहज्जा मुज़दलिफा का दिन। हुज्जाज कराम 9 ज़िलहज्जा को गुरूब आफ्ताब के बाद मैदान अरफात से मुज़दलिफा के लिए रवाना होते हैं और इसके लिए पैदल, बसों और गाड़ियों का इस्तेमाल करते हैं। जिन हुज्जाज के पास ट्रेन में सफर के लिए क्लाई बैंड्स होते हैं वही ट्रेन की सहूलत से फायदा उठा सकते हैं। हुज्जाज कराम 9 और 10 ज़िलहज्जा की दरमियानी रात मुज़दलिफा में बसर करते हैं जहां वो अल्लाह की इबादत और क़याम में मसरूफ रहते हैं। कुरान मजीद में मुज़दलिफा को मशरुल हराम के नाम से याद किया गया है। इरशाद बारी ताला है, فَإِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ। जब तुम अरफात से वापस होकर मुज़दलिफा आओ तो यहाँ मशरुल हराम के पास अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहो। मुज़दलिफा में मगरिब की नमाज को इशा की नमाज के साथ मिलाकर एक ही वक्त में अदा किया जाता है। हुज्जाज को चाहिए कि यहाँ अल्लाह ताला का जिक्र करें, तलबिया पढ़ें, तिलावत करें, तौबा व इस्तग़फार करें और दुआएं मांगें, क्योंकि ये रात मुबारक रात है। रात में मौका मिले तो कुछ देर आराम भी किया जा सकता है क्योंकि ये सुन्नत से साबित है। सुबह सवेरे फजर की सुन्नत और फर्ज अदा करें। 10वीं ज़िलहज्जा में सुबह सादिक से सूरज निकलने के दरमियान हुदूद मुज़दलिफा में कुछ ना कुछ वक्त गुजारना वाजिब है। यही मुज़दलिफा का वकूफ है। अगर कोई शख्स बगैर उज्र के सुबह सादिक से पहले ही मिना चला गया और वकूफ मुज़दलिफा बिल्कुल नहीं किया तो उस पर दम लाजिम होगा। अलबत्ता मरीज, ज़ईफ और ख़वातीन उज्र की वजह से सुबह सादिक से पहले मिना चले जाएं तो उन पर दम नहीं होगा। ये मस्जिद मशरुल हराम है जहां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुज़दलिफा में वकूफ फरमाया था। मुज़दलिफा के तमाम मैदान में जहां चाहें वकूफ कर सकते हैं क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है,
मैंने मशरुल हराम के करीब वकूफ किया है, जबकि मुजदलिफा सारे का सारा वकूफ की जगह है। अगरचे रमी जमरात के लिए कंकर कहीं से भी जमा किए जा सकते हैं, लेकिन मुजदलिफा से जमा करना बेहतर है। रमी जमरात अक्सर हुज्जाज कराम मुजदलिफा से मिना रवानगी के वक्त रमी के लिए कंकरियां जमा कर लेते हैं। तुलुए आफ्ताब के बाद हुज्जाज मुजदलिफा से मिना की तरफ रवाना होते हैं, जहां वो रमी जमरात करते हैं। रमी जमरात मखसूस वक्त में मखसूस मकाम पर मखसूस गिनती के साथ कंकर फेंकने के अमल का नाम है। रमी हज के वाजिबात में से है, यानी इसके तर्क करने पर दम लाजिम होगा। दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं जिलहज्जा को रमी करना हर हाजी के लिए जरूरी है। अलबत्ता तेरहवीं जिलहज्जा की रमी इख्तियारी है। अगर किसी हाजी ने बारह जिलहज्जा के बाद आने वाली रात में मीना में कयाम किया तो फिर तेरह जिलहज्जा को रमी जरूरी होगी। जमरात के मकाम पर तीन बड़े सुतून हैं, जिन पर अल्लाह ताला के हुक्म, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इत्तिबा में इन तीनों सुतूनों पर कंकरियां मारी जाती हैं। जमरात की इमारत में दाखिल होने के बाद सबसे पहले सुतून को जमरतुल सुगरा, इसके बाद बीच वाले सतून को जमरतुल वस्ता और इसके बाद आखिरी सतून को जमरतुल कुबरा कहा जाता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को शैतान ने इन तीनों मकामात पर बहकाने की कोशिश की थी। आपने इन तीनों मकामात पर शैतान को कंकरियां मारी थी। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इस अमल को कयामत तक आने वाले हाजियों के लिए लाजिम करार दे दिया। हाजी का जमरात में अल्लाह अकबर कहते हुए कंकरियां मारना दरअसल इस इरादे को जाहिर करता है कि वो अपनी जिंदगी में अल्लाह ही को अपना हाकिम मानते हुए शैतान के फितनों और चालबाजियों से अपने नफ्स को महफूज रखेगा। ये जमरात कॉम्प्लेक्स है। जमरात कॉम्प्लेक्स एक पांच मंजिला इमारत है जो मीना की मगरबी समत में खालिद कुबरी से तकरीबन एक किलोमीटर के फासले पर वाके है। अब हम जमरात कॉम्प्लेक्स के अंदर मौजूद हैं। यहां तीन बड़े सुतून हैं। सबसे पहले सुतून को जमरतुल सुगरा, उसके बाद बीच वाले सुतून को जमरतुल वस्ता, उसके बाद आखिरी सुतून को जमरतुल कुबरा कहा जाता है। इन सुतूनों पर पांचों मंजिलों से बैक वक्त रमी की जाती है। रमी के लिए हर मंजिल पर जाने और वापस आने के लिए मुख्तलिफ रास्ते हैं। रमी मुकम्मल करने के बाद हुज्जाज कराम मखसूस रास्तों के जरिए मिना वापस अपने खेमों में या हरम और अजीजिया की तरफ भी जा सकते हैं। हुज्जाज कराम का इन रास्तों से वाकिफ होना उनको बहुत सी मुश्किलात और परेशानियों से महफूज कर सकता है। तो आइए इन रास्तों पर एक नजर डालते हैं। जमरात तक पहुंचने के रास्ते। इस वक्त हम जमीनी मंजिल पर मौजूद हैं और ये मंजिल उन हुज्जाज के लिए है जो पैदल मिना के कैंपों से बजरिया सड़क नंबर 56 जोहरा और सड़क नंबर 62 सुकुल अरब से रमी के लिए जमरात आते हैं। रमी मुकम्मल करने के बाद आप वापस जाने वाले मखसूस रास्तों के जरिए मिना अपने खेमों में जा सकते हैं। अगर आप मस्जिदुल हराम की तरफ जाना चाहें तो रहनुमाई के लिए बोर्ड देखते हुए रास्तों का इंतखाब करें। यह सीधा रास्ता आपको अजीजिया के शशा डिस्ट्रिक्ट की तरफ ले जाएगा और वहां से बजरिया बस, टैक्सी या पैदल चलने वाले रास्ते के जरिए हरम जा सकते हैं। ये जमरात की पहली मंजिल है। ये उन लोगों के लिए है जो पैदल बजरिया सायादार रास्ते सड़क नंबर 1 तरीक अलमिशा से पहुंचेंगे, जबकि रोड नंबर 116, 204, 206 और सड़क नंबर 15 से भी हुज्जाज जमरात की इसी मंजिल पर पहुंचेंगे। रमी मुकम्मल करने के बाद जमीनी मंजिल की तरह मिना खेमों में वापसी, हरम और अजीजिया जाने के लिए मखसूस रास्तों का इस्तेमाल करेंगे। अब हम जमरात की दूसरी मंजिल पर हैं। जमरात की इस मंजिल पर आने के लिए मिना की तरफ से कोई रास्ता मौजूद नहीं है, बल्कि ये सिर्फ अजीजिया के इलाके से आने वाले हुज्जाज के लिए है।
یہاں تک آنے اور جانے کے لیے بسیں مسلسل چلتی رہتی ہیں تاکہ تھکے ہوئے بزرگوں اور خصوصی ضروریات کے حامل افراد کی مدد کی جا سکے۔ زائرین پل، سرنگ اور مخصوص راستوں سے بھی پیدل یا بذریعہ بس جمرات سے واپس عزیزیا جا سکتے ہیں۔ دوسری منزل سے وہ لوگ بھی مستفید ہوں گے جو مکہ سے صدقی اسٹریٹ اور شاہراہ حج کے ذریعے شمالن اور جنوبن مغربی جانب ابھرتی ہوئی ڈھلوان سے آتے ہیں۔ حجاج رمی مکمل کرنے کے بعد حرم اور عزیزیا جانے کے لیے اس مخصوص ڈھلوان کو استعمال کریں گے۔ یہ جمرات کی تیسری منزل ہے۔ اس پر زون نمبر 6 میں مقیم حجاج رمی کے لیے سرنگوں اور پلوں کے ذریعے سے آتے ہیں، جبکہ جمرات کے قریب رہائشی عمارات سے آنے والے حجاج بھی اسی منزل پر آتے ہیں۔ تیسری منزل سے واپسی مخصوص سرنگوں اور پلوں کے ذریعے ہوتی ہے۔ یہ جمرات کی چوتھی منزل ہے اور اس پر حجاج منا ٹرین اسٹیشن نمبر 3 کے ذریعے پہنچتے ہیں اور ان کی واپسی مکے کی جانب سے جمرات کی چوتھی منزل کی مغربی ڈھلوان یا اپنے بائیں ہاتھ پر بنے ہوئے پل کے اوپر سے جانے والا راستہ اختیار کرتے ہوئے منا اسٹیشن نمبر 3 کے ذریعے ہوتی ہے۔ سورج کی تپش سے محفوظ رکھنے کے لیے جمرات کی چوتھی منزل ٹینٹ سے ڈھکی ہوئی ہے اور حجاج کے لیے گرمی میں کمی کے لیے پنکھوں کے ذریعے پانی کا چھڑکاؤ بھی کیا جاتا ہے۔ جمرات میں رمی کا طریقہ یہ ہے کہ 10 ذی الحجہ کو صرف جمرت الکبریٰ پر 7 کنکریاں ماری جائیں۔ اس دن کنکری مارنے کا مسنون وقت طلوع آفتاب سے زوال تک ہے، البتہ غروب آفتاب تک بھی کنکریاں ماری جا سکتی ہیں۔ ہر حاجی کے لیے کنکریوں کی کل تعداد 70 بنتی ہیں، یعنی 10 ذی الحجہ کو 7، 11 ذی الحجہ کو 21، 12 ذی الحجہ کو 21 اور 13 ذی الحجہ کی اختیاری 21 کنکریاں ماری جاتی ہیں۔ رمی سے پہلے تلبیہ پڑھنا بند کر دیں۔ کنکریاں مارنے کا طریقہ یہ ہے کہ بڑے جمرے سے تھوڑے فاصلے پر کھڑے ہوں اور 7 دفعہ میں داہنے ہاتھ سے 7 کنکریاں ماریں، ہر مرتبہ بسم اللہ اللہ اکبر کہیں۔ 10ویں تاریخ کو دوسرے کی طرف سے کنکریاں مارنے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے اپنی طرف سے اپنی 7 کنکریاں ماری جائیں، پھر دوسرے کی طرف سے 7 کنکریاں ماری جائیں۔ رمی کو سہولت سے کرنے کے لیے حجاج کرام کو مکتب کی طرف سے دیے گئے اوقات کی سختی سے پابندی کرنا ضروری ہے۔ حجاج کو چاہیے کہ کنکریاں مارنے کے وقت کسی بھی طرح کی کوئی پریشانی آئے تو اس پر صبر کریں اور لڑائی جھگڑا ہرگز نہ کریں۔ رمی کے لیے اپنے ساتھ کوئی سامان نہ رکھیں، راستے میں کہیں بھی بیٹھنے یا رکنے سے پرہیز کریں، جانے والے راستوں پر مڑنے یا واپس آنے کی کوشش ہرگز نہ کریں۔ عورتیں اور کمزور لوگ رش کے اوقات میں کنکریاں نہ ماریں، بلکہ زوال کے بعد رش کم ہونے پر یا رات کو کنکریاں ماریں، کیونکہ اپنی جان کو خطرے میں ڈالنا مناسب نہیں۔ نیز اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ سہولت اور رخصت پر بھی خوش دلی سے عمل کرنا چاہیے۔ قربانی اور حلق 10 ذی الحج کو رمی کے بعد دوسرا بڑا مرحلہ قربانی کا ہوتا ہے۔ جانور کی قربانی ابراہیم علیہ السلام کی عظیم قربانی کی یاد میں کی جاتی ہے۔ یہ دراصل اس ارادے کی علامت ہے کہ اللہ کی راہ میں کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين۔ نہ ان کا گوشت اللہ تک پہنچے گا اور نہ ہی ان کا خون، لیکن جو اس تک پہنچے گا وہ تمہارا تقویٰ ہے۔ اسی طرح ہم نے ان کو تمہارے تابع کر دیا ہے تاکہ تم اس وجہ سے اللہ کی تمجید کرو کہ اس نے تمہاری رہنمائی کی، اور نیکوکاروں کو خوشخبری سنا دو۔ حج کے 3 مناسک، جمرۃ الکبریٰ کی رمی، قربانی
और हल्क या कसर, इनको इसी तरतीब से अदा करना वाजिब है। तरतीब को जानबूझकर बदलना नहीं चाहिए। अल्लाह ताला का इरशाद है, وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدِيُ مَحِلَّهُ اور اپنے سر نہ منڈواؤ جب تک قربانی اپنی جگہ نہ پہنچ جائے۔ منا میں قربانی کرنے کے بعد مرد پورے سر کے بال صاف کرواتے ہیں یا پورے سر کے بال انگلی کے پور سے کچھ زیادہ کاٹے جاتے ہیں، مگر سر منڈوانا افضل ہے۔ خواتین کو چٹیا کے نچلے حصے سے انگلی کے پور سے کچھ زیادہ کاٹنا چاہیے، یا کم از کم چوتھائی بالوں کی چٹیا پکڑ کر نچلے حصے سے ایک پور سے کچھ زیادہ کاٹنا چاہیے۔ حلق یا قصر کی شرعی حیثیت فرض کی ہے، اور اس کے بعد سوائے ازدواجی تعلق قائم کرنے کے احرام کی باقی تمام پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ سر منڈوانے کی یہ رسم زمانے قدیم کی ہے۔ پرانے زمانے میں جو غلام بنا کر آزاد کیا جاتا تھا تو اس کے سر کے بال منڈوا دیے جاتے تھے، یہ غلامی کی نشانی سمجھی جاتی تھی۔ چونکہ حج اللہ کی دائمی غلامی اور بندگی کا اقرار اور اعتراف ہے، اس لیے انسانیت کی اس پرانی رسم کو برقرار رکھا گیا۔ طواف زیارہ۔ حجاج کرام اپنے بال مونڈ کر زمانے قدیم کے دستور کے مطابق یہ اعلان کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے غلام ہیں اور خود کو اس کی بندگی اور اطاعت کے لیے نظر کر چکے ہیں۔ اس کے بعد حجاج کرام کعبہ کا طواف کرتے ہیں، جس کو عام طور پر طواف زیارہ کہا جاتا ہے۔ یہ حج کے ارکان میں تیسرا اور آخری رکن ہے، جس کے نہ ادا کرنے کی صورت میں حج مکمل نہیں ہوگا۔ طواف زیارہ 10 ذی الحجہ کی صبح صادق سے 12 ذی الحجہ کے غروب آفتاب تک کیا جا سکتا ہے۔ طواف مکمل کرنے کے بعد 2 رکعت نماز ادا کی جاتی ہے، اور اگر پہلے سعی نہیں کی ہے تو صفا اور مروہ کے درمیان سعی کی جاتی ہے۔ طواف زیارہ کے بعد حجاج پوری طرح احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ 11 اور 12 ذی الحجہ کے مناسک 11 اور 12 تاریخ کو رمی کا وقت زوال کے بعد سے شروع ہوتا ہے، اس سے پہلے رمی کرنا جائز نہیں، زوال کے بعد سے غروب آفتاب تک جائز ہے، لیکن بے پناہ ہجوم کی وجہ سے اگر آپ رمی نہ کر سکیں تو مغرب کے بعد صبح صادق سے پہلے تک جائز ہے۔ آج کل بعض علماء کرام نے شدید رش کی صورت میں زوال سے پہلے بھی رمی کا فتویٰ دیا ہے، نیز بوڑھوں، بیماروں اور خواتین کے لیے رات کے وقت ہی رمی کرنا بہتر ہے، چونکہ ہجوم کم ہوتا ہے۔ اگر معذورین کو اندیشہ ہو کہ وہ صبح کے بعد ہجوم کی وجہ سے رمی نہ کر سکیں گے تو مناسب یہ ہے کہ وہ رمی کے لیے اپنا نائب مقرر کریں اور خود رمی کے لیے نہ جائیں، کیونکہ اس کی شریعت نے اجازت دی ہے۔ رمی کا طریقہ۔ جمرات کی عمارت میں داخل ہونے کے بعد سب سے پہلے جمرت الصغریٰ آئے گا، اس پر 7 کنکریاں ماریں۔ رمی کے بعد ستون سے ذرا ہٹ کر قبلہ رخ کھڑے ہو کر دعا کریں، توبہ، استغفار اور دعائیں مانگیں۔ اگر رش زیادہ ہو تو آگے بڑھ جائیں۔ اس کے بعد جمرت الوسطیٰ پر آئیں اور 7 کنکریاں اس کو بھی ماریں، پھر ذرا ستون سے ہٹ کر قبلہ رخ ہو کر دعا مانگیں اور اتنی دیر ہی ٹھہریں جتنی دیر جمرت الصغریٰ پر ٹھہرے تھے۔ اس کے بعد جمرت الکبریٰ پر آئیں، اسی طرح 7 کنکریاں اس کو بھی ماریں جس طرح پہلے ماری تھی، مگر اس جمرہ پر ٹھہرنا یا دعا مانگنا سنت سے ثابت نہیں۔ اس کے بعد منا اپنی قیام گاہ پر چلے جانا مسنون ہے۔ دوسرے کی طرف سے کنکریاں مارنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہر ایک جمرہ پر اپنی 7 کنکریاں مارنے کے بعد دوسرے کی طرف سے کنکریاں ماریں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. پھر جب حج کے ارکان ادا کر چکو تو اللہ کو یاد کرو جیسے تم اپنے باپ دادا کو یاد کیا کرتے تھے یا اس سے بھی بڑھ کر یاد کرنا. پھر بعض تو یہ کہتے ہیں اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں دے اور اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. اور بعض یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں نیکی اور آخرت میں بھی نیکی دے اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا. قیام منا کے دوران بکثرت تحلیل و تکبیر، حمد و ثنا، توبہ و استغفار اور دعائیں مانگنا چاہیے. عام طور پر آج کل حجاج منا میں رہنے کو غیر ضروری سمجھنے لگے ہیں. کئی لوگ رات گزارنے کے لیے یا تو مکہ اپنی بلڈنگ میں چلے جاتے ہیں یا عزیزیہ میں اپنی رہائش پر چلے جاتے ہیں. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف طواف کے لیے تو بیت اللہ تشریف لے گئے، اس کے علاوہ تینوں دن و رات انہوں نے منا ہی میں قیام کیا. مکہ مکرمہ کی طرف واپسی. حجاج کرام 12 ذی الحجہ کو تینوں جمرات پر کنکریاں مارنے کے بعد منا سے مکہ مکرمہ جا سکتے ہیں، لیکن سورج غروب ہونے سے پہلے روانہ ہو جائیں. ارشاد باری تعالیٰ ہے وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ فَمَنْ تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَنْ تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. اور اللہ کو چند گنتی کے دنوں میں یاد کرو، پھر جس نے دو دن کے اندر کوچ کرنے میں جلدی کی تو اس پر کوئی گناہ نہیں، اور جو تاخیر کرے تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں جو اللہ سے ڈرتا ہے. اور اللہ سے ڈرو اور جان لو کہ تم اسی کی طرف جمع کیے جاؤ گے. 13 ذی الحجہ. اگر حجاج کرام 13 ذی الحجہ کو کنکریاں مار کر واپس جانا چاہیں جیسا کہ سنت ہے، تو 12 ذی الحجہ کے بعد آنے والی رات کو منا میں قیام کریں، اور 13 ذی الحجہ کو تینوں جمرات پر زوال کے بعد پہلے کی طرح سات سات کنکریاں ماریں، پھر منا سے رخصت ہو جائیں. طواف ودا. طواف ودا اس طواف کو کہتے ہیں جو اپنے وطن واپسی کے وقت بیت اللہ شریف سے رخصت ہونے کے لیے کیا جاتا ہے. طواف ودا کا وقت طواف زیارت کے بعد شروع ہو جاتا ہے، جبکہ مکہ مکرمہ سے وطن واپسی کا پختہ ارادہ ہو. طواف ودا کے وقت میں اگر نفل کی نیت سے کوئی طواف کر لیا جائے تب بھی طواف ودا ہو جاتا ہے. لہذا جو حاجی طواف زیارت کے بعد نفلی طواف کر لے اس کا طواف ودا ادا ہو گیا، اور اس کے ذمے طواف ودا واجب نہیں رہا. البتہ مستحب اور افضل یہ ہے کہ عین واپسی کے ارادے کے وقت باقاعدہ طواف ودا کی نیت سے یہ طواف ادا کیا جائے تاکہ آخری ملاقات بیت اللہ شریف کے ساتھ ہو. اس کا طریقہ عام نفلی طواف کی طرح ہے، یعنی نہ اس میں رمل ہوگا اور نہ ہی اس کے بعد صفا اور مروہ کی سعی ہوگی. البتہ طواف کے دو نفل ضروری ہیں. طواف ودا کے بعد مزید طواف کرنا جائز ہے. جو بھی آخری طواف ہوگا وہ طواف ودا بن جائے گا. حج کا پیغام. حج کے مختلف مناسک، کنکری مارنے، صفا اور مروہ کے درمیان دوڑنے اور خانہ کعبہ کے طواف کرنے کا مقصد اللہ کی یاد قائم کرنے کے سوا کچھ نہیں ہے.
और कुरान पाक का इशारा भी इसी तरफ है, इरशाद रब्बानी है। وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ اور تاکہ ان مقررہ دنوں میں اللہ کا نام یاد کرو۔ حج کے اس پورے سفر میں حاجیوں کے لیے تعلیم و تربیت کا بڑا مؤثر سامان ہے۔ اس کے تمام مراسم انسانیت کو اللہ کی پہچان اور اس کی بندگی کا طریقہ اور سلیقہ سکھاتے ہیں۔ حجاج اپنی پچھلی زندگی میں کیے گئے گناہوں پر اللہ سے مغفرت طلب کرتے ہیں اور اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہی ہمارا راستہ، اور اس راستے پر چلنا اور ان کی سنت کا اتباع ہی ہماری آئندہ زندگی کا مقصد ہوگا۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں۔